खान कहाँ है? हम तुम्हारे साथ हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टेज पे बैठे हुए मेरे मौजूद जनाब मोहतरम जनाब मजीद कुरैशी भाई, मैडम सीमा अफरीदी और हमारे और सीनियर सियासी रहनुमा मीर हैदर अली खान तारपुर साहब, आगे तक दे दो, आगे तक जानी, आगे तक जाओ। नदीम जतोई भाई और फुरकान भाई, उनके ब्रादरान, यूसुफ चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपके इल्म में इलेक्शन का माहौल चल रहा है और थोड़ा खामोशी करें बेटा, थोड़ा खामोश हो, थोड़ा सा 2-3 बातें चुप करवाओ यार, ये बच्चों को बिठाओ यार, ये पीछे। इलेक्शन का माहौल चल रहा है और 8 फरवरी 2024 हमने और आपने अपनी तकदीर का फैसला करना है। तकदीर का मतलब है 5 साल सियासी कैरियर का जो कैंडिडेट आपने चुनना है, उसी पे आपने अपने 5 साल का इंतजार करेंगे। आपका वोट सही मायने में ऐसे लोगों को देना चाहिए जो आपके काम आ सके, जो आपके सामने हो। बेशक जैसा कि आपके इल्म में 30 साल से ज़ायद मुसलसल MNA भी रहे हैं, MPA भी रहे हैं, रिजल्ट आपके सामने है। तो हम आपके पास पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चैनल से आए हैं। इंशाअल्लाह ताला हम आपको यकीन दिलाएंगे यहाँ पर तरक्याती काम भी होंगे, रोड भी बनेंगे इंशाअल्लाह, सीवरेज का काम भी होगा इंशाअल्लाह इस रोड गुलशन की खरीदलाई में। और देखिए, जिसकी सिंध गवर्नमेंट होती है, आपका मेयर हैदराबाद भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है, तो आपके तमाम जो भी काम का सिलसिला है वो घूम फिर कर आएगा सिंध गवर्नमेंट के पास। तो क्यों ना मुंतखब हम उन्हीं को करें जो आपके हुकूमती लोग हों। हमारा MNA MPA आप कामयाब करते हैं इंशाल्लाह, तो आपके जितने भी मामला हैं, काम के प्रोसेस है, वो आसान हो जाएंगे। देखिए हमारा ठप्पे पे ठप्पा, ठप्पे पे ठप्पा, ठप्पे पे ठप्पा। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम जनाब फरीद कुरैशी साहब, फुरकान कुरैशी साहब, अहले मौला, भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, मेरे नन्हे मुन्ने साथियों, और जहाँ तक मेरी आवाज़ जा रही है, माओ बहनों, बुज़ुर्गों तक, उन सबको अस्सलाम वालेकुम। आपकी बड़ी मेहरबानी, सर्दी में आपने इतना एहतमाम किया, हमें इज़्ज़त बख्शी। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आपकी इज़्ज़तों में, बरकतों में, अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ रोज़गार में, बच्चों में दिन 2 गुनी रात 4 गुनी बरकत करे। इलेक्शन का दौर है, हाजी साहब ने आपसे जो वादे किए, हमें यही उम्मीद है कि इंशाल्लाह हमारे नुमाइंदे जो हैं वो तमाम अपने वादे पूरे करेंगे और एक अच्छा दौर आएगा। क्योंकि माजी में जो थी वो मोहब्बतें कम और नफ़रतें ज़्यादा थी, भाई को भाई से लड़ाया गया और अपना मकसद निकालने के लिए। आजकल मैं जहाँ से गुज़रता हूँ तो बहुत सारे लोग मोहब्बत से पेश आते हैं, हमें हाथ हिलाकर हमें इज़्ज़त के साथ पेश आते हैं। मैं उनके लिए भी दुआ हूँ। और एक बात आपको मैं बता दूँ कि हम जो ये बड़ी गाड़ियाँ हैं, ये आपके लिए, आपकी ताकत के लिए हमने इस्तेमाल की है, और ये किसी सरकारी ओहदे के बाद नहीं ली गई हैं। ये हाजी साहब के अपने खून पसीने की कमाइयाँ, इनके बाप दादा की कमाई है। तो हज़रत उस्मान गनी भी आपको याद होगा कि आकाए दो जहान को जब पैसों की ज़रूरत थी तो हज़रत सुलेमान ने अपने ख़जाने खोल दिए थे। तो आज अगर हमारे भाइयों को ज़रूरत है तो हमारे नुमाइंदे अगर ये बड़ी गाड़ियाँ लिए फिर रहे हैं तो ये आपकी ताकत के लिए फिर रहे हैं। और ये ताकत जो है वो कुरान में भी इस बात का जिक्र है कि अपने जो मुखालिफिन हैं उन पर अपने घोड़े, अपने ताकत, अपनी तलवारें उनको दिखाओ ताकि उन पर रोब दबदबा आ जाए। वरना आपको याद है इन इलाकों में कोई घुस भी नहीं सकता था। तो आज ये आप लोगों ने हिम्मत की है, ये आप लोगों की मेहरबानियां हैं
کہ آپ لوگوں نے ایک قسم کی بغاوت کی ہے, ایک قسم کی آپ نے حق کا ساتھ دیا ہے, اور انشاءاللہ یہ کامیاب رہیں گے آپ, کیونکہ اسی میں ہماری اصل تبدیلی یہی ہے. وہ عمران خان والی تبدیلی نہیں ہے کہ بس ایک حکومت کو ہٹا دو دوسری آ جائے. اصل تبدیلی یہ ہے کہ دلوں کو تبدیل کرو, اور آپ نے اپنا یہ ثابت کر دیا ہے کہ آپ کی دلیں تبدیل ہو چکی ہیں اور حق کی راہ پر چل پڑی ہیں. ہم بھی آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ ہمارے نمائندے دن رات آپ کی خدمت کریں گے, دن رات آپ کو عزت دیں گے. میں آپ کو ایک قصہ سناؤں, کیونکہ آج سردی بھی زیادہ ہے اور تھوڑا وقت بھی کم ہے ہمارے پاس. ایک میں ماضی میں وہاں سناتا آیا ہوں, آپ کو پھر ایک بار سنا دیتا ہوں کہ شیر آپ کو پتہ ہے جب شکار کرتا ہے تو گوشت کے ساتھ ہڈیاں بھی کھا جاتا ہے. تو ہوا یہ کہ اس کے گلے میں ہڈی پھنس گئی, تو اس نے دیکھا کہ اب یہ نکلے کیسے. اپن تو پھر بھی لکڑی وکڑی ڈال کے نکال لیتے, اب شیر کے ہاتھ تو نہیں ہے بیچارے کے. تو شیر نے دیکھا ایک بگلا جو ہے, بگلے کی چونچ لمبی ہوتی ہے. اس نے اس کو کہا کہ مہربانی کر, یہ تیری چونچ لمبی ہے, میری ہڈی نکال, میں تیرا احسان مند رہوں گا. بگلا ڈر گیا بیچارہ, اس نے کہا شیر کے منہ میں منہ ڈالوں تو ہو سکتا ہے مجھے ہی چبا لے. تو اس نے کہا نہیں, یہ شیر کا وعدہ ہے. اس نے جب ہڈی نکالی, شیر کا سانس میں سانس آیا, تو اس نے کہا کہ تو نے مجھ پر احسان کیا ہے, اب آپ میں تیری جنگل میں عزت کراؤں, تیری شہر میں عزت کراؤں. اس کو اپنا پیٹھ پہ بٹھایا اور سارے جنگل کا اس کو سیر کرایا. جو دنیا دیکھے وہ بولے کہ سرکار آپ تو اپنے پر مکھی نہیں بٹھانے دیتے, یہ بگلا کیسے آپ کے سر پہ بیٹھا ہوا ہے. تو انہوں نے کہا اس نے مجھ پر احسان کیا ہے, میں اس کو اپنے احسان کا بدلہ دے رہا ہوں. تو ہمارے نمائندے انشاءاللہ آپ کی عزت بھی کریں گے, آپ کی خدمت بھی کریں گے, اور آپ کی دن رات آپ کے حوالے ہوں گے. پھر بگلا جو تھا وہ خوش ہو گیا, اس نے کہا یار یہ تو بڑا ثواب میں نے کمایا ہے. آگے جو گیا تو ایک چوہا جو تھا وہ پانی میں ایسی سردی میں ٹھٹر رہا تھا, وہ ڈوب جاتا. اس نے کہا کہ شیر کو میں بچا کر آیا ہوں تو چلو چوہے کو بھی بچا لیتا ہوں. جب چوہے کو بچایا تو اس نے کہا مجھے بڑی سردی لگ رہی ہے, بگلا مجھے اپنے جو ہے وہ بغل میں ڈالو تاکہ میں گرم ہو جاؤں. اب چوہا تو اپنی حرکت سے رہے گا نہیں, وہ تو شیر تھا. اب چوہا اپنی حرکت سے کیسے باز آئے, اس نے اپنے محسن کے پر کاٹنے لگ گیا. تو بھائی جو ہمارے پچھلے نمائندے تھے انہوں نے تو ہمارا اپنا حیدرآباد کو کاٹا, اپنی قوم کو کاٹا, اپنے بھائیوں کو کاٹا. تو یہ آپ پر فیصلہ ہے کہ آپ شیر کے پیٹھ میں بیٹھنا چاہو گے یا بگلے کی بغل میں بیٹھنا چاہو گے. بڑی مہربانی, اللہ آپ سب لوگوں کو خوش آباد رکھے. تھوڑا کہا زیادہ سننا, مہربانی, اللہ خوش رکھے.